बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अब इबाहम इसमें कम ही है, क्योंकि सब जानते हैं कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब इमरान खान साहब के मामलात को इस तरीके से लेकर चलते हैं, जानबूझकर इस तरीके से इसको टैकल करते हैं, कैरी करते हैं कि इमरान खान साहब ना इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं, और ये सब चीज़ें, और जिनको रिलीफ देना हो आपको पता, फिर उन चीज़ों पे भी रिलीफ मिल जाती है। जैसा नवाज शरीफ साहब के केसेस में देखा कि उधर टारगेट है इस तारीख से पहले आपने इनको क्लियर करना है ताकि ये इलेक्शन के लिए भी अहल हो जाएं, ताकि पार्टी की जिम्मेदारी को भी मुकम्मल तौर पर संभाल लें, और ये सब चीज़ें हो जाएं। ये तो अब ये बात ढकी छुपी नहीं है, ये इसके लिए कोई पार्लियामेंट का इजलास बुलाने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए कोई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने की ज़रूरत नहीं है। और जो मुलजिम है वो खुद ही कहते हैं कि यार ये साहब मेरे खिलाफ करते हैं। इस सिलसिले में दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी गई हुई हैं, खुद जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास भी दरख्वास्तें गई हुई हैं। तो बस जानबूझ के लगाते हैं। अभी भी 11 माह लगाए हैं सर, एक इतनी छोटी सी दरख्वास्त थी। इसकी वजह है, मैं आपके सामने प्रूफ करूंगा एविडेंस के साथ कि ये क्यों कर रहे हैं। 11 माह लगाए हैं जी। तोशा खाना में 2022 में अक्टूबर में इमरान खान साहब को नाअहल किया गया था जी, मियाँ वाली की सीट से। ठीक है जी, उस मियाँ वाली की सीट से उस फैसले के ख़िलाफ़ इमरान खान साहब ने लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे दरख्वास्त दी। उस फैसले के ख़िलाफ़ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी। ठीक है जी, लाहौर हाई कोर्ट ने यह कहा कि अगर आप चाहते हैं कि तोशा खाना की सज़ा जो है वो ख़त्म कर दी जाए, आपकी नाअहली ख़त्म कर दी जाए, इस अपील को हम सुने, तो सबसे पहले जो दरख्वास्त आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दी है उसको वापस ले लें। तो 9 माह पहले इमरान खान साहब ने ये दरख्वास्त दी कि सर मैं ये दरख्वास्त आपसे वापस लेना चाहता हूँ, मैं लाहौर हाई कोर्ट में चलना चाहता हूँ। उन्हें पता है कि किस तरह जस्टिस आमिर फारूक साहब लेके चल रहे हैं। तो 9 माह बाद उन्होंने कहा नहीं, अब आप ये दरख्वास्त वापस नहीं ले सकते, यानी लाहौर हाई कोर्ट में भी नहीं चलेगी। और वो तो 9 माह, एक दिन का काम था ये। 9 माह लगाए, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, 9 माह लगाए। अच्छा जी, वजह क्या जी? क्योंकि इमरान खान साहब को ये पता था कि लाहौर हाई कोर्ट से वो मेरिट पे इनको रिलीफ मिल सकता है, और मतलब इधर उधर से इमरान खान साहब का सिर्फ और सिर्फ दरवाज़ा बंद करना मकसूद है। और ये फील भी यही आ रही है, फील भी यही आ रही है। और मोहसिन शाह नवाज़ साहब की ये सारी अपील थी जिस पर वो बहुत खुश हैं। अब सवाल ये है कि इमरान खान साहब की नाअहली भी हो चुकी, फ़ैसला भी आ चुका, इसके बावजूद जो दरख्वास्त वापस लेने पे महफूज फ़ैसला दिया कि नहीं, आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दरख्वास्त वापस नहीं लेंगे। क्यों इस दरख्वास्त से मुतल्लिक़ केस चलाना चाहते हैं, मैं आपको उसकी वजह बताता हूँ। 21 अक्टूबर 2022 का ये फ़ैसला है इमरान खान साहब की नाअहली का, इलेक्शन कमीशन का। अगर लाहौर हाई कोर्ट ने वो फ़ैसला कलअदम करार दे दिया, अगर ये केस लाहौर हाई कोर्ट में चल गया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो उन्होंने चलाना नहीं है, अगर वो चला दिया और उन्होंने इसको कलअदम करार दे दिया या उसके ऊपर स्टे दे दिया, तो जितने भी इमरान खान साहब के ऊपर इल्ज़ाम आते हैं ना तोशा खाना के हवाले से, तमाम के तमाम ख़त्म हो जाएंगे। इमरान खान साहब की नाअहली ख़त्म हो जाएगी, इमरान खान साहब की चेयरमैनशिप बहाल हो जाएगी, यानी एलिजिबल हो जाएंगे। और यही वजह है कि ये फ़ैसला कलअदम हुआ तो हर चीज़ हो जाएगी और उनकी नाअहली भी नहीं रहेगी। तो जानबूझ के क्या सर, मैं लफ्ज़ जानबूझ के भी क्यों इस्तेमाल करता हूँ, तो आपके सामने क्लियर है। तो आमिर फारूक साहब इस तरीके से चल रहे हैं कि टांग के रखना है इलेक्शन तक, इमरान खान साहब की नाअहली बरकरार रखनी है। हुक्म है, ये हुक्म है। तभी तो साइफर केस में भी कह रहे हैं 4 हफ्तों के अंदर मुझे फ़ैसला चाहिए। ऐसे थोड़ी है, जब नवाज शरीफ साहब कहते थे कि हमारे मॉनिटरिंग जज रखा था हमारे सुप्रीम कोर्ट को, तो ये मॉनिटरिंग जज यहाँ भी तो है ना। अगर वो गलत हो तो ये भी गलत है। मैं उस पर भी इख्तलाफ करता था, मैं इस पर भी इख्तलाफ करता हूँ। देखिए वो, मगर मरीम नवाज साहबा के मुताबिक तराजू का पलड़ा बराबर होना चाहिए, तो ये बराबर होता हुआ नज़र आ रहा है। अच्छा जी, उधर इलेक्शन कमीशन में तौहीन इलेक्शन कमीशन पर जो महफूज फ़ैसला था ना, वो भी आगे कि इमरान खान साहब पे तौहीन इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला आया, फ़र्द जुर्म आयदुनी उन पे फवाद चौधरी साहब पर। तो वज़ारत दाखिला ने इनकार कर दिया था इमरान खान साहब को इलेक्शन कमीशन में लाने से कि भाई सिक्योरिटी का बड़ा मसला है। वो इलेक्शन कमीशन जिसने पूरे पाकिस्तान को सिक्योरिटी देनी है, उसके पास इमरान खान साहब का आना मुश्किल है, सिक्योरिटी का मसला है। और इनकार कर दिया था। जेल हुकाम साहब ने भी यही कहा था कि आप इलेक्शन कमीशन को आप खुद ही आ जाएं जेल में और यहीं आप फैसला करके फ़र्द जुर्म आयद कर दें। तो वज़ारत हुकाम ने इलेक्शन कमीशन को इजाज़त दे दी थी कि जी बिल्कुल आप कर सकते हैं, आप अपना बोरिया बिस्तर लें, अडियाला जेल पहुँचे, इमरान खान साहब के ऊपर फ़र्द जुर्म आयद कर दें। अच्छा जी, बहरहाल वो महफूज फ़ैसला था। और अब 13 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुना दिया। 13 दिसंबर को इलेक्शन कमिश्नर, मेरा ख्याल है चीफ इलेक्शन कमिश्नर या सेक्रेटरी इलेक्शन कमिश्नर जो कुछ भी होंगे, वो बज़ाते खुद अडियाला जेल जाएंगे,
عمران خان صاحب اور فواد چودھری صاحب ادھر موجود ہوں گے اور ان دونوں کے اوپر فرد جرم عائد کریں گے. تو 13 دسمبر کی ڈیٹ فکس ہو چکی ہے. اچھا اسی دن فرد جرم عائد ہوگی اور یہ ایک تاریخ رقم ہو رہی ہے. میں آپ کو بتا دوں اڈیالہ جیل ویسے ہی بڑا تاریخی ہے. یہ تاریخ رقم ہو رہی ہے کہ ایک ملزم جس کے خلاف تمام کیسز ہیں, اس کے تمام کیسز کے جج پہنچتے ہیں. ایک آدھا کیس تو سمجھ آتا ہے, ہم نے بڑے ہارڈ کور کرمنلز وغیرہ کا تو دیکھا ہوا ہے, بڑے بڑے دہشت گردوں کا بھی دیکھا. میں نے ریمنڈ ڈیوس کا مجھے اچھے سے یاد ہے, وہ میں نے دیکھا. تو یہاں تو سب جج جیل جا رہے ہیں کہ بھائی جلدی جلدی کرنا, بھائی کرنا ہے, سزا دینی ہے, کرنا ہے, نااہل کرنا ہی کرنا ہے. یہاں یہ والی پوزیشن ہے. اور اڈیالہ جیل مزید تاریخی حیثیت اختیار کرتا ہوا نظر آ رہا ہے اگر میری نظر سے دیکھیں. دوسرا خبر ہے 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کی نا, وہ میں نے آپ کو بتا نہیں. اس کا جو ریکارڈ ہے نا, خط و کتابت جو تھی NCA سے, نیشنل کرائم ایجنسی جو برطانیہ کی تھی, وہ ساری کی ساری خط و کتابت ہی غائب ہے. اور اس کا الزام اس وقت شہزاد اکبر پہ اور بیرسٹر ہیں ضیاء صاحب, ان کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے. اور اب یہ دیکھ لیں اس ڈیٹا کی وجہ سے سارا کیس تھا. جب یہ ڈیٹا ہی نہیں تو کیس کیسے رہے گا؟ اب دیکھتے ہیں نیب نے کس کو بچانا ہے اور کس کو بچانا ہے. بہرحال یہ خبر ہے. تو ریکارڈ سارا غائب ہے. کس نے کیا ریکارڈ غائب, کیسے وہ ریکارڈ غائب؟ یہ تو ایک زمانے میں نندی پور کے ریکارڈ غائب ہوتے تھے. ایک زمانے میں وہ ریکارڈ جاتے تھے تو سیکریٹریٹ کے پورے فلور کو آگ لگ جاتی تھی کہ جہاں جہاں نیب کا ریکارڈ جاتا تھا, مانگا جاتا تھا, وہ ریکارڈ ہی جلا دیا جاتا تھا. بڑی آگ, بڑی پاکستان کی تاریخ میں نون لیگ کی حکومت میں بڑا مشہور ہے ریکارڈ جلنے کا, یہ تو ساری دنیا جانتی ہے. تو اب یہاں غائب ہے. دیکھیں کیا ہوتا ہے. ادھر اکبر ایس بابر صاحب کی بھی جو ہوا بھری تھی نا, وہ نکل گئی تھی. اور سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کنور دلشاد صاحب, اور بڑے ناقد ہیں PTI کے, موجودہ نگران حکومت میں جو پنجاب کی نگران حکومت میں, اس میں مشیر بھی ہیں, ہاں جی, محسن نقوی صاحب کے. انہوں نے اپنی تمام اینٹی PTI اپروچ کے باوجود انہوں نے کہا انٹرا پارٹی الیکشن میں اکبر ایس بابر نے جو اس کو چیلنج کیا ہے نا, اس کے لیے پارٹی کی رکنیت ہونا ضروری ہے. اور اکبر ایس بابر کی جو رکنیت والا معاملہ, اور ایکٹیو ممبر ہونا ضروری ہے. نہ وہ رکن ہے اور نہ ہی ایکٹیو ممبر ہیں, کیونکہ اکبر ایس بابر کے خلاف سپریم کورٹ میں ریفرنس کیا ہوا ہے پارٹی کے رکنیت کی منسوخی کے حوالے سے. تو اس لیے اکبر ایس بابر کی رکنیت متنازع ہے, اور ریفرنس یعنی یا درخواست جو ہے انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف, وہ دینے کے اہل ہی نہیں ہے. تو شاید یہ وجہ تھی اکبر ایس بابر کے ساتھ ڈسکا کے بھی کچھ لوگ, سمجھا کریں نا, وہ پتہ نہیں فلانے DG خان کے بھی 1-2 بندے, ٹوٹل 4-5 بندوں نے آ کے درخواست دی تھی کہ وہ سمجھے نا, یہاں شوہر آ گئے, یہاں ملازم آ گئے, تو یہ کہاں سے آ سکتا. بس جو کہہ رہے ہیں آپ کا حسن کرشمہ ساز ہے, وہ میرے لیے بھی ہے اور وہ آپ کے لیے بھی ہے. اب آتا ہوں مزیدار خبر کو. میاں محمد نواز شریف صاحب جی آج اپنے بہت ہی سابق دوست چودھری شجاعت حسین صاحب سے ملاقات کرنے ان کے گھر جا رہے ہیں جی. 3 بجے ملاقات ہے جی, اور اس پہ جو بتایا گیا وہ ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ بات ہوگی, کن کن حلقوں میں قابلی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے جی. سیاسی صورتحال پر خاص طور پر پرویز الہی صاحب کو کیسے منانا ہے, اس پر بھی بات چیت ہوگی. اور کیونکہ یہ وعدہ تو کیا ہوا تھا میاں نواز شریف صاحب نے لندن سے چودھری شجاعت صاحب سے. اب پارٹی کے اندر بڑا اختلاف ہے نواز شریف صاحب کی کہ بھئی 1-2 جگہوں پہ تو, یہ تو حنیف عباسی وغیرہ خود بھی کہہ چکے ہیں 1-2 جگہوں پہ تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے, مگر اتنا کلین سویپ نہیں دے سکتے. تو یہاں بہرحال ہے کہ منانا بھی ہے چودھری شجاعت صاحب کو کہ سر آپ کو بعد میں آپ کی جماعت کو نا, چودھری صاحب بعد میں آپ کی جماعت کو کسی مشیر کے ذریعے ایڈجسٹ کر لیا جائے گا, وہ بڑے عہدے کے ذریعے. انہیں مان جاؤ پارٹی کے اندر یہ میرے معاملات ہیں. مگر جاوید ہاشمی صاحب کا یہ کہنا بڑا معنی خیز, پتہ نہیں غصے میں کہہ رہے ہیں, دل سے کہہ رہے ہیں, سچ کہہ رہے ہیں, ان سے زیادہ کون ہے. وہ کہتے ہیں کہ اتنی بھی اجازت نہیں ہے کہ ٹکٹ اپنی مرضی سے دیتے ہیں, یہ بھی اپروول لیتے ہیں نون لیگ والے. اچھا بہرحال دوسری بڑی خبر جی, دوست محمد مزاری ڈپٹی اسپیکر یاد ہیں آپ کو ساری ایپیسوڈ میں, پرویز الہی صاحب, حمزہ شہباز علی PTI کے تھے نا, اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے ماشاءاللہ جس طرح ان کی عزت کی تھی ان کی حرکات و سکنات پر. مگر میاں محمد نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں انہوں نے آئین کی پاسداری کی, انہوں نے آئین کا سکہ بلند کیا, تو ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. دوست محمد مزاری ڈپٹی اسپیکر ان کے ہاں بھی جا رہے ہیں نواز شریف صاحب شکریہ ادا کرنے پہ. جنوبی پنجاب کی سیاست پر بھی بات ہوگی. یہ سارے معاملات ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.